आज आमे जा त्रिभुज सर्वसमर सर्वसम र एसएसएस नियम सम्बन्धित एक साधारण भूल मिथ्या भुल्याधारणा एक दर्शा आकृति रे के त्रिभुज सर्वसम बा कनग्रुएट अटे कि पिएसएस सर्वसम बा कनग्रुएन्स बुझि पारे नै से भाव कि एसएसएस सर्वसम केवल समबाहु त्रिभुज बा इक्विलाट्राल ट्रायाल पनि सत्य अटे से प्रथम आकृतिको देखा कि दुई त्रिभुज समवाहु त्रिभुज अटे द्वितीय त्रिभुजर समबाहु त्रिभुज नै एपी भावी केवल आकृति एक थिबा त्रिभुज सर्वसम अटे बुझासँग अप्सन एक चयन जहाँ भूल उत्तर अटे ठीक धारणा जेबे त्रिभुज त्रिभुजर बाहु अन्य त्रिभुजर अनुरूप बाहु सह समान अटे सेही त्रिभुज सर्वसम त्रिभुज कुभुज र सर्वसम र यही नियमको बाहुबाहु बाहु अर्थात साइड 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 नियम कु बाहु, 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 सङ्खेप एसएसएस नियम कुथम आकृति दुई त्रिभुजर सबु बाहु तिन सेन्टिमिटर दर्घ अटे एथम आकृति त्रिभुज सर्वसम्म अटे द्वितीय आकृतिको देखिए इज इक्वाल टु पिक्यु इज इक्वा टु तिन सेन्टिमिटर एमएन इज इक्वा टु क्युआर इज इक्वा सेन्टिमिटर एनओ इज इक्वा टु आर्पि सेन्टिमिटर माने त्रिभुज ओएमएन ओ त्रिभुज पिक्युआर र तिन अनुरूप बाहु बा बारेस्पन्डिङ साइड्स परस्पर र समान अटे एप आकृति दुई ठाउँ दुई त्रिभुज सर्वसम अटे त्रिभुज ओएमएन त्रिभुज पिक्युआर सह सर्वसम अटे यही धारणा सह ठिक उत्तर होला अप्सन दुई मिथ्या धारणा दुई त्रिभुज पिक्यू आर और त्रिभुज एक्स वाई जेड सर्वसम अटे ना ना पिला एहा कि पाया देखती कि दिय त्रिभुजर स्थित अलग अलग अटे से यह कथार ध्यान कि तार अनुरूप बाहुर दर्ख्य सामान अटे धारणा सह, से भावती कि दी भा त्रिभुज सर्वसम नुह एप दुई को चयन करती যা ভুল উত্তৰ অটে ঠিক ধাৰণা এয়া যেন অটে তেব এছ এছ নি অন্তৰ্গত তাহ সৰ্বসম হোৱে এই ত্ৰিভুজ পিকুআাৰ ঔ ত্ৰিভুজ এছ ৱাই জেড্ৰে পিকু ইজু এছ ৱাই অটে ক্যুজ ইাই জেড অটে ও আপি ইজ ই জেড এছ অটে দুই জনক অনুরূপ বাহু স্মান অটে এম দুই ত্রিভুজ সর্বসম অটে মানে অপশন এক ঠিক উত্তর অটে এবে চাল এক ভুল বুঝিবা। যেবে পা এই উত্তর খোঁজ কি দুই ত্রিভুজ বাহু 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 নিমসহ সর্বসম ভাবন্তি কি দুই ত্রিভুজ কোণ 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 বা एङ्गेल्ङ्गेल्गेल् नियमसम्म हे यो मिथ्या धारणा नियम नाम मन रख्ति चाहिँ जाँदा कि बुझ्छ भुल तुमे जाथ कि एक समहु त्रिभुज र सब बाहु समान अटे प्रत्येक कोण र माप सिक्सटी डिग्री अटे चाल समबाहु त्रिभुज अङ्कन चेष्टाक ଆମେ ପାଞ୍ଚ ସେଣ୍ଟିମିଟର ଦୈର୍ଘ୍ୟର ରେଖାଖଣ୍ଡ ବି ସି ଟାଣିବା ପୁଣି କମ୍ପାସରେ ରେଖାଖଣ୍ଡ ବି ସିର ସମାନ ଦୈର୍ଘ ନେଇ ବି ଠାରୁ ଏକ ଚାପ ବା ଆର୍କ ଟାଣିବା କମ୍ପାସରେ ନିଆଯାଇଥିବା ଦୈର୍ଘ ସମାନ ରଖି ଆମେ ସି ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଥମ ଚାପକୁ ଛେଦ କରି ଆଉ ଏକ ଚାପ ଟାଣିବା ପ୍ରାପ୍ତ ଛେଦକ ବିନ୍ଦୁ ଏକୁ ବି ଓ ସି ସହ ଯୋଡ଼ିଲେ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ବି ସି ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ ପ୍ରୋଟାକ୍ଟରରେ ଯଦି ଆମେ ଏହାର କୋଣ ମାପିବା ତେଣୁ ଆମକୁ ସବୁ କୋଣ ଷାଠିଏ ଡିଗ୍ରୀ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ କ'ଣ ଆମେ ଏକ ସମବାଉ ତୃଭୁଜ ଅଙ୍କନ କରିପାରିବା ଯାହାର ବାହୁ ଦୈର୍ଘ ଛଅ ସେଣ୍ଟିମିଟର ହେବ ଭାବ ଭାବ যদি আমি উপরে দিয়ে যাই বিধি ত্রিভুজ পিক্যুআর অঙ্কন করা তেণু আম সমবাহ ত্রিভুজ প্রাপ্ত হব যদি আমি এই ত্রিভুজর কোণ মাপ নেওয়া তেণু এই স্থিতরে আমুক সবু কোণ ষাঠি ডিগ্রি প্রাপ্ত হে দেখছি কি ত্রিভুজ এবি সি ও ত্রিভুজ পিক্যুআর দুই জনক সবু কোণ ষাঠি ডিগ্রি অেণুক তাহা সর্বসম অটে ভাব ভাব नाही, कारण अनुरूप बाह्र दैर्घ्य समान नै एपि केवल कोण रे दुई त्रिभुज सर्वसम्म अटे नै ना ना पारप ए, ए, ए नियमले त्रिभुज र नाही एही परी तुमे त्रिभुज र यो जुग्मको देखि जाँपार कि यहाँ अनुरूप समान अटे सर्वसम्म नुहेँ तेणु आज आम सिक्स त्रिभुज र एस एस एसएसएस नियम सम्बन्धित कि मिथ्या धारणा ओ एक साधारण भूल।